बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तासु गोराई खबर न्यूज़ ज़यम तहसीनुल्लाह तासिर नजरबाजो पसर खबरनो। दो पीटीआई डी चौक एहतिजाज वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा पर मशरे के रवानी काफिले पर मोटरवे ज्यादातर रुकावटों ने क्लियर करी जाए पजाए कनस्ते शिवी खंडकुने बन करे और काफिले पे रवड़ी दिली। दा वक्त वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा काफिला द बुरहान खाव शारा रवाना दा वज़ीर-ए-आला वेली दी ची पहार हाल के बे इस्लामाबाद त जान रसो मंग द आईन हिफाजत द पारा रवती हु दरवाजो न बल्कि पहाफ्तू हफ्तू द इशारे दो बंदोबस्त मुकड़े पमोटरवे M1 बांधी द वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा प मशरे की द पीटीआई पर काफिला पुलिस पर कारकुनानो अंसुगे शेलिंग कड़े द वज़ीर-ए-आला काफिला तर काफी वक्त पूरे 72 गढ़ पर मुकाम वलाड़ावा काफिले योशमेर कारकुनान अंसुगे शेलिंग न मुतासर शवे। इस्लामाबाद की नूर कलहुम एहतिजाजु न शवे वलिदा जल्द रुकावटनु जोड़ोलु मखकिनी टोल रिकॉर्डों मात कले शवे द पीटीआई एहतजाज मखनवी द पारक यो ख्वाद वफाकी हुकूमत लगवा प मोटरवे द हजारा इंटरचेंज और बुरहान प मुकाम खंडकुन कनस्ते शवे और द प्लुनु लांदी कंटेनर न सकले शवे न बलख्वा पीटीआई कारकुनान हम द हर रुकावट टोल रविस्ते द मोटरवे और लारू पजय कारकुनान द उबू नालू और खोड़ू तो कुशवी औ जान डी चौक तरसवी द्विवाई ची दजमरू लारी चानी वरे। दे पीटीआई एहतिजाज सरखार इस्लामाबाद मुकम्मल सिलकले शवे खार की मोबाइल सर्विस बंद कले शवे इस्लामाबाद तखले दुन के टोलू लारू बांधी कंटेनर्स इखौदे शवे तालीमी इदारे बंद हुए खैबर पख्तूनख्वाना पीटीआई कारकुनानो मखनवी द पारा सवाबई और हरुनाबाद पर शमूल मुख्तलिफ मुकामातों बांधी मोटरवे हम बंद कर शवे दखार मुख्तलिफ बरखों के पुलिस सलोर सव ने सेवा कारकुनान गिरफ्तार करे। दाखिल वजीर मोहसिन नकवी वेली दी ची एहतिजाज दफारा इजाजत न दे अगस्ते शवे कुम खलक चिराजी जमा मालूमात दादी चु वसल दरसरा वली पर इस्लामाबाद द हमली इजाजत पर चाल हम वर निकलो इस्लामाबाद इंतजामिया पुलिस चमतुदी मोहसिन नकवी मुताबिक द खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर-ए-आला अलियामीन त सोच कबुल पकार दे वल सुबह की जी चर्त हो गाड़े एहतजाज दे उखड़े वफाकी वज़ीर दाखला पलारो बंदे दो द खलकुन माफी हम गोखते रहा। द खैबर पख्तूनख्वा मुशीर इतलात बैरिस्टर सैफ अली दी ची वफाकी हुकूमत द पी टी आई पर पुरमन एहतजाज द तशद्दुद मनसूबा जोड़ करे बैरिस्टर सैफ वही ची जमंग द कारकुनानो पुरमन उसे दिल दी कमजोरी न गणले शे द हर किस्म तशद्दुद ब सख्त जवाब वरकू। इस्लामाबाद लारे बंदी दू बावजूद द खैबर पख्तूनख्वा ने पी टी आई कारकुनान और मशरान एहतजाज की शिरकत दफारा पुरजम दी सुबह मुख्तलिफ बरगुना द पार्टी कारकुनानों पर मोटरवे बांधी रवान दिया और जान डी चौक तरह रसोबी बीच एहतजाज मुतविकवलू लपारा वरसरा दही चारा बितन रसोबी और टोल कारकुनानों तय बाहर सूरत की डी चौक तार रसीदो हिदायत करी वेलिदी के एहतजाज मुलतवी केवल वाड़ी नुबानी पी टी आई सरदी राबिता उकलेशी। पेखवर हाईकोर्ट 25 अक्टूबर पूरी वज़ीर-ए-आला अलियमीन गंडापुर तर राहदारी जमानत वरकड़े चीफ जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम द मुमकिना गिरफ्तारी ने बच के दो और राहदारी जमानत पर हवाला द वज़ीर-ए-आला लफवा दायर दरखास्त पांदी समात कले समात दौरान अदालत इस्लामाबाद की दर्ज दो मुकदमों की दालियामीन गंडापुर राहदारी जमानत मंजूर करे और 25 अक्टूबर पूरी हगा गिरफ्तारी न मन करे शवे। पेखवर हाईकोर्ट के जिला खैबर
پی ٹی ایم احتجاجی کیمپ باندې د پولیس شیلنگ او ډزو کې سماعت شوه. ایڈوکیٹ جنرل شاہ فیصل عدالت ته ویلي دي چې صوبائی حکومت پولیس ته په کیمپ د شیلنگ یا لاٹھی چارج حکم نه دی کړی. چیف سیکرٹری عدالت ته ویلي دي چې جرګه کوونکو اجازت نه ده اخیستې او چې چرته هم غیر قانونی کار کیږي پولیس په بغیر د سپیشګۍ اجازت د دوی خلاف کاروایی کوي. عدالت د ټول فریقینو نه تحریری جواب طلب کړی. بھارت پاکستان کی قیدون کے شنگائی تعاون تنظیم کی شرکت کولو اعلان کرے. دا بھارت خارجہ وزیر جے شنکر با 15 اکتوبر باندی دا پاکستان دورہ کوي. بھارتی دفتر خارجہ ویل دی چی جے شنکر با اسلام آباد کی قیدون کے شنگائی تعاون تنظیم کی شرکت کوي. بھارتی خارجہ دفتر مطابق پاکستان دا ایس سی او اجلاس کے گڈون دا پارا بھارت تا دعوت ورکڑے. دا شنگائی تعاون تنظیم اجلاس پر 15 اور 14 اکتوبر اسلام آباد کی قیدون کے دے. آرمی چیف چیف جنرل آصف منیر سره د ملیشیا وزیر اعظم انور ابراهیم ملاقات کړی. ملاقات دوران دوړخیزه ستراتیژیکی مفادات، علاقی سلامتی او دفاعی تعاون په معاملو خبرې شوې. ملیشیا وزیر اعظم د سیمې امن استحکام او ترهګرۍ خلاف جنگ کې د پاک فوج کردار او قربانو ستاینه کړې. دواړه ملکونو ترمنځ تعلقات او سیکیورټی تعاون سیوا کولو پر ضرورت هم زور راوړی. انور ابراهیم آرمی چیف ته د ملیشیا دورې بلنه هم ورکړې. وزیر اطلاعات عطا تارل د ملیشیا وزیر اعظم د پاکستان دورې او شنگائی تعاون تنظیم سربرای اجلاس دوران اسلام آباد کې د پی ټی آی احتجاج ملک سره دښمنی ګرځولې. ویلي دي چې په سړکونو احتجاج سره منفي تاثر میلاویږي. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی ته مشوره ورکوو چې احتجاج په ځای دی د صوبې ولس مسایل حل کړي. پیټرول ارزان شوي، د ګاډو کرایانې خودي کمې کړي. متحد قانونو دپاره د پاکستان قائم مقام مندوب عثمان جدون ویلي دي چې د ترهګرۍ ناصر د نورو ملکونو فرنګ پاکستان ته هم لوی زیان رسولی. ترهګرۍ خلاف جنگ کې 80,000 نه سیوا کسان شهید شوي. د یو این اجلاس ته وینا په وخت عثمان جدون د نورو ملکونو په سرپرستۍ کې په پاکستان د ترهګرۍ حملو باندې تشویش اظهار کړی. د ترهګرۍ خاتمې دپاره شریک کوششونو کولو باندې زور راوړی. توشخانه ٹو کیس کی د بشرا بی بی ضمانت درخواست پاندی سماعت. اسلام آباد ہائی کورٹ وفاقی حکومت او ایف آئی اے تا نوٹسز لے گلی. د بشرا بی بی وکیل عدالت ته ویلی دی چې د هغه موکل دی مقدمه کې د 10 جولای نه قید دا او ٹرائل کورٹ د هغه ضمانت نه منظوروي. د کیس نور سماعت ګل روز پوری ملتوی شوه. کاروباری ہفتی آخری روز سٹاک ایکسچینج کی دا تیزی رجحان. 100 انڈیکس کی 328 پوائنٹس اضافہ شوی. پڑنبی زل دا 380 پوائنٹس حد کراش شوی. دا روپے پر مقابلہ کی ڈالر قدر ہم کم شوی. انٹر بینک کی ڈالر سریش پیسی ارزانی 2 نوی قیمت 202 روپے او سلویخ پیسی ترا کم شوی. دا ون ڈے او ٹی ٹوینٹی قومی ٹیم کپتانی دا پارا 3 نمونہ مخی ترا غلی. ویل کیږي چې اوپنر بیٹر فخر زمان، سعود شکیل او سلمان علی آغا په نومونو باندې غور روان دی. سلمان علی آغا او فخر زمان یو فارمیټ کې هم کپتانی نه ده کړې. ولی سعود شکیل د ټیسټ نائب کپتان دی. بلخوا فاسٹ بالر شین آفریدی او محمد رضوان کپتانی لپاره هم فیورټ ګڼلې کیږي. او محکمه موسمیات د خیبر پختونخوا غریزو علاقو خطه پټوار پنجاب او گلگت بلتستان کې ځای په ځای د باران امکان څرګند کړی. موسمیات محکمه تر مخه دې دوران به د ملک نور علاقو کې موسم وچ وي. تیر 24 ګنټو دوران هم د ملک زیاتره علاقو کې موسم وچ ریکارډ شوی.